भारत सऊदी अरब और यूएई पर मुसलसल दबाव डाल रहा है। आप पाकिस्तानी वर्कर को निकाल दें। पीटीआई के दौर में आर्मी चीफ और वजीर ख़जाना इमदाद मांगने के लिए अबू जहबी गए। सुल्तान ने बात सुनकर नहायत पते की बात की। उनका कहना था, एक वक्त था जब आपका हाथ ऊपर होता था और हमारा नीचे। हम इमदाद के लिए आपके पास आते थे। आज हमारा हाथ ऊपर है और आपका नीचे। आप हमारे भाई हैं, हम आपकी मदद कर सकते हैं, लेकिन मेरा मशवरा है हम ऊपर या नीचे वाला हाथ बनने के बजाय एक दूसरे से बराबरी से हाथ मिलाते हैं। आप किसी मुल्क से इमदाद ना लें, आप मुल्कों से बिजनेस करें। आप इस तरीके से अमीर होंगे। पाकिस्तानी वफ्द ने एक दूसरे की तरफ देखा और फिर सर झुका लिए। दूसरी मिसाल सऊदी अरब के मौजूदा बादशाह किंग सलमान अब्दुल अजीज़ की है। ये बादशाह बनने से पहले 48 साल रियाज के गवर्नर रहे। जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर में पाकिस्तान के सफ़ीर एडमिरल शाहिद करीमुल्लाह सदर का पैगाम लेकर उनके पास गए। शाह सलमान ने पाकिस्तानी सफ़ीर से कहा, हम पाकिस्तान को अपना भाई समझते हैं, लिहाजा हम हर मुश्किल वक्त में आपके साथ खड़े होते हैं, लेकिन ये याद रखें ये जज्बा सिर्फ हम तक है। हमारे बच्चे प्रैक्टिकल हैं, हमारे बाद ये आपका ख्याल नहीं रखेंगे। चुनाचा आपके लिए बेहतर है आप हमारी ज़िंदगी में अपने पाँव पर खड़े हो जाएं। सफ़ीर ने यह पैगाम मनोअन साइफर बनाकर ऐवान सदर भिजवा दिया। तीसरी मिसाल चीन की है। जनरल कमर जावेद बाजवा 2021 में चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात के लिए बीजिंग गए। सदर शी ने उन्हें सिर्फ 2 मशवरे दिए। आप एक ही बार ये फैसला कर लें कि आप क्या करना चाहते हैं, और दूसरा ये याद रखें, तरक्की और लड़ाई में तरक्की पहले नंबर पर आती है और लड़ाई दूसरे पर। आप लोग तरक्की पर कंप्रोमाइज़ ना करें। भारत से लड़ें लेकिन पहले तरक्की करें। उन्होंने चीन की मिसाल दी। हमारे भारत के साथ 70 साल से तनाज़े चल रहे हैं। हमारी ताज़ा झड़प भी हुई है, मगर उसके बावजूद भारत के साथ हमारा तिजारती हजम बढ़ता चला जा रहा है। हम लड़ाई के बाद भारत से ज़्यादा तिजारत कर रहे हैं। आप थोड़ी देर के लिए इन तमाम मशवरों को साइड पर रखें और दिल्ली में 9 और 10 सितंबर के G20 सरबराही इजलास पर फोकस करें। भारत न सिर्फ दुनिया की 20 बड़ी मईशियतों में शामिल हो चुका है, बल्कि ये आज बड़ी मईशियतों की मेज़बानी भी कर रहा है। दूसरी हकीकत, G20 में इंडोनेशिया, जनूबी कोरिया, मैक्सिको, जनूबी अफ्रीका और तुर्की भी शामिल है, और ये 5 मुल्क हमारे सामने इस रेस में शामिल हुए। आप तुर्की को 2000 में देखें और उसके बाद उसे 2010 और 2023 में देखें। तुर्की ने कसाद बाजारी और रिसेशन के बावजूद ठीक ठाक तरक्की की। जनूबी कोरिया ने 1960 की दिहाई में पाकिस्तान से 5 साला माशी मंसूबा मुस्तार लिया था और अपने 300 साइंसदान डॉक्टर अब्दुल सलाम के पास भिजवाए थे, ताकि डॉक्टर साहब से नोबेल प्राइज़ जीतने का तरीका सीख सकें। इंडोनेशिया हमारा बिरादर इस्लामी मुल्क है। इस्लामी मुल्कों में सबसे पहले दहशतगर्दी इस मुल्क में शुरू हुई थी। 12 अक्टूबर 2002 को दहशतगर्द इस्लामी जमात ने बाली में 204 लोग कत्ल कर दिए थे, जिसके बाद इंडोनेशिया की सयाहती इंडस्ट्री तबाह हो गई। लेकिन सिर्फ 20 साल बाद 2022 में इंडोनेशिया ने G20 की मेज़बानी की। एक वक्त था इंडोनेशिया के सियासतदानों, फौजी सरबराहों और अरबपति बिजनेसमैनों के बच्चे तालीम के लिए पाकिस्तान आते थे, लेकिन आज वो कहाँ है और हम कहाँ हैं। मैक्सिको भी चंद बरस पहले तक लातीनी अमेरिका का गरीब मुल्क होता था। इसका माफिया आज भी पूरी दुनिया में बदनाम है, लेकिन ये भी अब G20 में शामिल है। और जनूबी अफ्रीका 1994 में आज़ाद हुआ और उससे पहले वहाँ खौफनाक नस्ली फसादात हुए। लाखों लोगों की लाशें सड़कों पर पड़ी होती थी। आज भी इस मुल्क में गोरों और कालों के दरमियान इख्तलाफात हैं, लेकिन ये भी आज G20 में शामिल है। भारत ने इनके अलावा बांग्लादेश, मिस्र, नाइजीरिया, मुत्तहदा अरब, सिंगापुर, नीदरलैंड, स्पेन और मॉरिशस को भी बतौर मेहमान दावत दी। ये तमाम मुल्क कभी पाकिस्तान के दोस्त होते थे। बांग्लादेश न सिर्फ पाकिस्तान का हिस्सा था, बल्कि पाकिस्तान की बुनियाद ही बंगालियों ने रखी थी। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ढाका में बनी थी और 23 मार्च 1940 को करारदाद पाकिस्तान बंगाली लीडर A.K. फजलुल हक ने पेश की थी। हमने 1971 में बंगालियों को नालायक, पसमानदा और गंदा करार देकर अलग कर दिया, लेकिन आज बांग्लादेश माशी लिहाज से पाकिस्तान से आगे है और ये G20 मुल्कों के साथ भी बैठा है। हमने भुट्टो दौर में इसराइल के खिलाफ जंग में मिस्र, उर्दन और शाम की मदद की थी। नाइजीरिया जैसे दर्जन भर अफ्रीकी मुल्क पाकिस्तान से टेक्नोलॉजी सीखा करते थे। नाइजीरिया के फ़ौजी अफसर पाकिस्तानी अकेडमियों में तरबियत हासिल करते थे। मुत्तहदा अरब इमारात ने स्टार्ट ही पाकिस्तान से लिया था। एमिरेट्स एयरलाइन का मुखफ़्फ़ आज भी E के है और E एमिरेट्स से लिया गया है और K कराची से।
دنیا کی یہ بڑی ایئر لائن کراچی سے سٹارٹ ہوئی تھی اور ہم نے اسے جہاز بھی دیا تھا اور عملہ بھی۔ UAE کے تمام صحرا پاکستانی ہنرمندوں نے آباد کیے، لیکن آج یہ کہاں ہیں اور ہم کہاں؟ عمان ہمارا دوست تھا، آج بھی عمان میں 2.5 لاکھ پاکستانی کام کرتے ہیں۔ سلطان قابوس پاکستان آتے تھے تو انہیں کراچی کا ڈپٹی کمشنر ریسیو کرتا تھا اور ان کی صدر سے ملاقات کے لیے سفیر کو ٹھیک ٹھاک پاپڑ بیلنے پڑتے تھے۔ سنگاپور نے بھی پاکستان سے ترقی کا سفر شروع کیا تھا۔ سنگاپور ایئر لائن ہو یا پھر سنگاپور پورٹ، یہ پاکستانیوں نے بنائی۔ اور ایک وقت تھا جب لی کوان یو نے پاکستان کے سب سے زیادہ دورے کیے اور یہ پاکستان کے تمام بڑے شہروں اور مشہور لوگوں کو جانتے تھے۔ نیدرلینڈ نے 1960 کی دہائی میں پاکستان کو ٹیلی ویژن سیٹ بیچے تھے۔ فلپس نیدرلینڈ کا برانڈ ہے۔ پاکستان نے فلپس کو ملک میں کام کرنے کی اجازت دی اور ہالینڈ نے اسے اس وقت کی سب سے بڑی ڈیل قرار دیا تھا۔ اسپین یورپ کا واحد ملک تھا جو ہر قسم کے پاکستانی کو امیگریشن بھی دیتا تھا اور کام کی اجازت بھی۔ آج بھی اسپین میں لاکھوں پاکستانی ہیں۔ پیچھے رہ گیا موریشس، تو ہم نے آج تک اسے دوستی کے قابل ہی نہیں سمجھا، لیکن یہ تمام ملک اس وقت G20 کے سربراہوں کے ساتھ بیٹھے ہیں اور ہم دور بیٹھ کر انہیں حیرت سے دیکھ رہے ہیں۔ ہم اب سعودی عرب کی طرف آتے ہیں۔ دنیا نے ہمیشہ ان دونوں ملکوں کو اکٹھا دیکھا۔ 1979 میں خانہ کعبہ پر حملہ ہوا تو صرف پاکستانی فوج کو طلب کیا گیا۔ یمن میں حوثی باغیوں کے ایشو پر بھی پاکستان نے سعودی عرب کی مدد کی۔ ایٹمی دھماکوں کے بعد پاکستان پر اقتصادی پابندیاں لگیں، اس وقت سعودی عرب دنیا کا واحد ملک تھا جس نے کھل کر ہمارا ساتھ دیا۔ ہمیں مفت پیٹرول تک دیا گیا۔ آج بھی پاکستان کے 20 لاکھ ورکرز عرب ملکوں میں ملازمتیں کر رہے ہیں اور ان کی رقم سے ملک چل رہا ہے۔ بھارت سعودی عرب اور UAE پر مسلسل دباؤ ڈال رہا ہے۔ آپ پاکستانی ورکرز کو نکال دیں، ہم آپ کو سستے اور زیادہ ہنرمند دے دیتے ہیں۔ مگر عرب یہ پیشکش قبول نہیں کر رہے۔ لیکن سوال یہ ہے، عرب ممالک کب تک انکار کریں گے؟ ہمیں ماننا ہوگا دنیا بدل چکی ہے۔ عرب ملکوں میں نئی نسل اقتدار اور بزنس میں آ چکی ہے اور یہ نسل بھائی چارے کے بجائے کاروبار کو اہمیت دیتی ہے۔ UAE میں حکومت نے انویسٹمنٹ کمپنی بنا رکھی ہے۔ یہ کمپنی $500 بلین کی مالک ہے اور اس کے کارندے پوری دنیا میں کاروباری مواقع تلاش کر رہے ہیں۔ یہ ایسے ملازمین کو سال بعد نکال دیتے ہیں جو کمپنی کے پیسے انویسٹ نہیں کرتے۔ لہٰذا ان حالات میں عربوں کو پاکستان میں کیا دلچسپی ہوگی؟ ہم مانیں یا نہ مانیں مگر حقیقت یہی ہے۔ ہم دنیا اور اپنے دوستوں کی نظروں میں اس قدر بے وقت ہو چکے ہیں کہ ہم نے سعودی ولی عہد کو بھارت جاتے وقت چند گھنٹے پاکستان میں گزارنے کی دعوت دی مگر ولی عہد تیار نہیں ہوا۔ دوسری طرف کانفرنس 10 ستمبر کو ختم ہوئی مگر ولی عہد 11 ستمبر کی رات تک بھارت میں رہے۔ یہ کانفرنس کے بعد بھی بھارتی تاجروں اور صنعت کاروں سے ملاقاتیں کرتے رہے۔ کیوں؟ کیونکہ انہیں بھارت میں بزنس کے مواقع نظر آ رہے ہیں۔ بھارت اور سعودی عرب کے درمیان اس وقت $5 کھرب کی تجارت ہے، جبکہ ہم جب بھی سعودی عرب جاتے ہیں پیسے مانگنے جاتے ہیں۔ چنانچہ یہ لوگ پھر ہماری عزت کیوں کریں؟ یہ پاکستان کیوں آئیں؟ ہمارے پاس اب صرف 2 آپشن بچے ہیں۔ ہم ضلالت کے اس گھڑے میں گرے رہیں اور گل سڑ کر ختم ہو جائیں، یا پھر ہم غیرت کھائیں اور ایک بار، جی ہاں آخری بار اٹھ کر اس ملک کی سمت ٹھیک کر لیں اور عزت کے ساتھ زندگی گزاریں۔ چوائس صرف ہماری ہے، تاہم ہمیں یہ یاد رکھنا ہوگا ہم افغانستان سے لے کر امریکہ تک پوری دنیا کے لیے بوجھ بن چکے ہیں اور ہم نے اگر آج اپنے آپ کو نہ سنبھالا تو دنیا زیادہ دیر تک ہمارا بوجھ برداشت نہیں کرے گی۔ یہ ہمیں مرنے اور مٹنے کے لیے تنہا چھوڑ دے گی۔ ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں ہے۔ ہم نے جو کرنا ہے بس 6 ماہ میں کرنا ہے۔ ہم نے کر لیا تو بچ جائیں گے، ورنہ اس بار واقعی ہماری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں۔ اگر آپ کو یہ تحریر پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کمنٹ کریں اور پلیز بیل آئیکن کو سب کلک کر دیں۔